नबी की रोशनी में सलाम के कुछ आदाब। सबसे पहला आदाब, हर मुसलमान को सलाम करना चाहिए। यहाँ जो सबसे पहला आदाब जिक्र करा जा रहा है वो ये है कि हर मुसलमान को सलाम करना चाहिए। तो हम तमाम मुस्लिम भाई और बहनों को ये बात सोचनी चाहिए कि आदाब में ये जिक्र नहीं करा गया कि अगर बड़ा है तो वो छोटे को सलाम करेगा या फिर छोटा है वही बड़े को सलाम करेगा। यहाँ पे ये चीज़ जिक्र नहीं करी जा रही। ये हम लोगों की आदतों में शुमार है कि हम लोग दीन में ज़्यादती कर देते हैं, दीन में चीज़ें अपनी तरफ से लगा देते हैं। तो यहाँ पे ये चीज़ नहीं बोली जा रही, सिर्फ एक ही आदाब है कि हर मुसलमान को सलाम करना चाहिए। अब चाहे वो छोटा बड़े को करे या बड़ा छोटे को करे, बूढ़ा जवान को करे या फिर जवान जो है बूढ़े को करे। दूसरा आदाब क्या है? मुसलमान जब सलाम करे तो उसका जवाब दीजिए। जब मुसलमान सलाम करे तो उसका जवाब दीजिए। अब यहाँ पे एक चीज़ बहुत ही ज़्यादा गौर करने की बात यह है कि जो रिश्तेदार रहते हैं या कोई भी ताल्लुकात होते हैं, अगर किसी की नाराज़गी चल रही होती है बीच में, तो अगर किसी इंसान ने सलाम करा है और वो सामने वाले इंसान नाराज़ है तो वो क्या करता है? जवाब नहीं देता है। तो ये क्या है? ये सलाम के आदाबों के खिलाफ है, ये आदाब के खिलाफ है। तो यहाँ पे हमने खुद से ज़्यादती कर दी अपने इस्लाम में कि मैं गुस्सा थी तो मैंने जवाब नहीं दिया, बल्कि आदाब में ये नहीं है। आदाब में एक चीज़ बता दी कि अगर कोई मुसलमान सलाम करे तो उसका जवाब दीजिए। तीसरा आदाब क्या है कि सलाम के बेहतरीन अल्फाज क्या हैं? सलाम के बेहतरीन अल्फाज हैं अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे बेहतरीन जो अल्फाज हैं वो यही हैं अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अब इसका माना क्या निकलता है कि आप पर सलामती हो और अल्लाह तबारक व तआला की रहमतें और बरकतें हों। ये हमारा बहुत ही प्यारा इस्लाम है जिसने इस चीज़ को बना दिया कि जब मुसलमान से मिल भी लेना तो तब भी वो दुआ देकर मिले। तो कितना खूबसूरत इस्लाम है कि उसने बेहतरीन अंदाज में जो है मुलाकात का ज़रिया बना दिया कि जब सलाम करें तो सलाम में हमें क्या कहना है? अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, कि आप पर सलामती हो और अल्लाह तबारक व तआला की रहमतें और बरकतें हों। ये इसका ट्रांसलेशन है। लेकिन अभी हमारे अंदर क्या बात है, हम लोगों ने ये सीखा ही नहीं कि सलाम का तरीक़ा क्या है, सलाम करने का ढंग क्या है। कुछ लोग क्या करते हैं? सलाम अलैकुम या कुछ भी कहते हैं, मुझे अल्फाज भी नहीं आ रहे निकालना कि किस तरह से कहते हैं। और व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू ये तो कहते ही नहीं है, कुछ शर्म में नहीं कहते, कुछ कहते ही नहीं है। तो ये दुआ तो तब हम दे सकते हैं ना जब हमने जो है पूरे हरूफ ये तमाम चीज़ें जो है सही से निकाली हूँ, सही से उसको अदा करा हो, तभी तो हम दुआ दे रहे हैं। जब हमने बस ऐसे ही कह दिया सलाम अलैकुम कुछ भी कह दिया तो उसका तो माना ये नहीं निकलेगा ना कि अल्लाह तबारक व तआला तुम पर रहमत और बरकत नाजिल फरमाए, तब तो ये दुआ नहीं रहेगी। तो हम तमाम को चाहिए कि अपने जो सलाम के जो अल्फाज हैं उसकी सही से दुरुस्त अदायगी करें। एक बार आप तमाम मेरे साथ पढ़ लीजिए, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अब चौथा आदाब देख लेते हैं कि सलाम के जवाब के बेहतरीन अल्फाज क्या हैं। अभी तो हमने सलाम कर दिया, सलाम के अल्फाज ये थे, अब जवाब के बेहतरीन अल्फाज क्या रहेंगे? व अलैकुमुस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, व अलैकुमुस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो ये भी दुआ है कि और आप पर भी सलामती हो और अल्लाह तबारक व तआला की रहमतें और बरकतें नाजिल हों। ठीक है, फिर अभी हम जवाब देने में भी कह देते हैं वालेकुम सलाम या कुछ भी कह देते हैं। तो जब हमारी अदायगी ही इन अल्फाज की नहीं है तो हम दुआ भी तो नहीं दे रहे हैं ना वो वाली। अगर अदायगी बदल गई तो दुआ भी बदल गई। सलाम का पांचवा पॉइंट क्या है कि सलाम में पहल करने वाले पर
پہل کرنے والے پر 90 اور جواب دینے والے پر 10 رحمتیں نازل ہوتی ہیں۔ کیا کہا جا رہا ہے کہ سلام میں پہل کرنے والے پر 90 اور جواب دینے والے پر 10 رحمتیں نازل ہوتی ہیں۔ یہاں پہ یہ نہیں کہا جا رہا کہ اگر چھوٹا پہل کرے گا تو 90 ملیں گی یا بڑا پہل کرے گا تو 90 ملیں گی۔ سلام میں پہل کرنا یعنی کہ کون پہلے سلام کر لے، تو جو پہلے سلام کر لے گا اس کو 90 اور جو جواب دے گا اس کو 10 نیکیاں۔ اب سلام کرنے والے کو دیکھیے زیادہ نیکیاں مل رہی ہیں، زیادہ رحمتیں مل رہی ہیں، اور جواب دینے والے کو کم مل رہی ہیں، کیونکہ پہل کرنے والے جو پہل کر لے گا اس کو زیادہ بینیفٹ ہے۔ تو ہم لوگ نہیں سوچیں کہ میں چھوٹی ہوں تو میں سلام کروں گی یا میں کیوں کروں، میں بڑی ہوں، وہ اس کا سلام کرنے کا حق پہلے تھا۔ نہیں، یہاں پہ ہمیں چاہیے کہ جو جتنا ثواب کما سکتا ہے کما لے جائے، بلکہ ہمیں موقع ہی نہیں دینا چاہیے کہ سامنے والا نیکی کمائے، ہمیں چاہیے کہ اس نیکی کو بھی ہم ہی کما لیں۔ تو ہم تمام کو کیا چاہیے کہ ہم تمام مل کر جو ہے سلام میں پہل کریں۔ اس کے بعد آگے دیکھ لیجئے، چھٹا ادب کیا ہے؟ سلام بلند آواز سے کرنا چاہیے، سلام بلند آواز سے کرنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ ابھی ہم جس انسان کو سلام کر رہے ہیں اور وہی انسان نہیں سن پایا، ہم نے اتنا دھیرے کر دیا کہ وہی انسان نہیں سن پا رہا ہے، تو وہ جواب کیسے دے گا؟ اور وہ جواب نہیں دے گا تو ہمارے دل میں نا اتفاقی پیدا ہوگی، بتائیے میں نے سلام کرا اس نے جواب ہی نہیں دیا۔ تو ہمیں کیا چاہیے کہ ہم اتنا تیز تو سلام کریں کہ لوگوں کے کانوں میں آواز چلی جائے۔ آگے کیا بتا رہے ہیں؟ سلام کا جواب فوراً دینا واجب ہے۔ سلام جیسے ہم سنیں تو ہم کیا کریں؟ اس کا جواب فوراً دیں۔ وہ جواب فوراً دینا کیا ہے؟ واجب ہے۔ اس بات کا خاص خیال رکھیں۔ اس کے بعد سلام میں پہل کرنا سنت، سلام میں پہل کرنا سنت مبارکہ ہے، یعنی کہ جو سلام میں پہل کر لے گا، پہلی بات تو سلام کوئی بھی کر سکتا ہے، چاہے چھوٹا کرے چاہے بڑا کرے۔ جس نے سلام میں پہل کری اس کو 90 رحمتیں ہیں، جو جواب دے گا اس کو 10 رحمتیں۔ اب ایک اور سلام میں پہل کرنے کی ایک اور خصوصیات میں سے ایک خصوصی بتائی جا رہی ہے، وہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ سلام میں پہل کرنا کیا ہے؟ سنت ہے، ٹھیک ہے، سلام میں پہل کرنا سنت ہے۔ اگر ہم سلام میں پہل کرتے ہیں تو حالانکہ ہم نے 90 رحمتیں بھی کمائیں، اور کیا کمایا؟ ہم نے سنت کو بھی ادا کرا۔ اس کے بعد چھوٹا بڑے کو سلام کرے۔ اب یہ ادب کی اب یہ ٹاپک، اب یہ پوائنٹ آیا ہے کہ چھوٹا بڑے کو سلام کرے، لیکن اب ہماری پتہ کیا رہے گی؟ ہم تمام جو میں پہلے بتا چکی ہوں اس پر نہیں غور و فکر کریں گے کہ سلام میں پہل کرنے سے یہ ہے، سلام کوئی بھی کر سکتا نہیں، لیکن اب اس والے پوائنٹ کو یاد کر لیں گے کہ چھوٹا بڑے کو سلام کرے۔ ہاں یہ بات حق ہے کہ چھوٹا بڑے کو سلام کرے، لیکن اگر کوئی بڑا سلام پہلے کر لے رہا ہے تو سلام میں پہل کرنے کے بھی تو فائدے ہیں، سلام میں پہل کرنے کی بھی تو اللہ کی طرف سے 90 رحمتیں مل رہی ہیں، سلام میں پہل کرنے کی بھی تو ہم سنت ادا کر رہے ہیں۔ تو ہم اس پوائنٹ کو ہی کیوں صرف یاد کریں؟ ہمیں چاہیے کہ ہم سارے پوائنٹس کو یاد کریں۔ اس کے بعد گھر میں آتے جاتے سلام کرنا سنت ہے، گھر میں آتے جاتے بھی سلام کرنا سنت ہے، اور جب جب ملاقات ہو سلام کرنا چاہیے، یعنی کہ جب جب ملاقات ہو، جس شخص سے جب جب ملاقات ہو رہی ہے، جب جب ہمارا سامنا پڑا ہم چاہیں کہ اس کو سلام کریں۔ امید ہے کہ یہ سلام کے آداب آپ تمام کو خوب اچھی طرح سمجھ میں آئے ہوں گے، آپ تمام ان کو ذہن میں رکھیے اور اسی کے حساب سے اپنی زندگی میں عمل کریں۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔